बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात को बिगाड़ की इंतहाई सतह पर जाने से बचा लिया गया है, और इस सिलसिले में किसने मुदाखलत की, किसकी कोशिशों से ये एक नया बहरान बनते बनते बच गया है। बल्कि बच जाना तो नहीं कहेंगे, यानी बहरान संगीन होने से बच गया, ये कह सकते हैं। और सूरत हाल ये हो गई थी कि आप इलम में कि पहले चीन ने वो इजलास मुलतवी किया जो सी पैक पर मुश्तरका कमेटी का होने वाला था। उसके बाद एक सख्त मैसेज आया, और फिर साथ ही दासू डैम पर जो तैनात कंपनी थी उसने उसको वापसी का हुक्म दे दिया गया, और उसने पाकिस्तानी मुलाजमों को बरतरफ करके काम बंद करने का ऐलान कर दिया। इस मौके पर यहाँ पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया कि ये आर्जी तौर पर वो जा रहे हैं, हालात बेहतर होने के बाद वापस आ जाएंगे। हालांकि चीन की कंपनी की तरफ से आर्जी होने का कोई ऐलान नहीं किया गया था, क्योंकि जब कोई कंपनी अपने पाकिस्तानी मुलाजमों को बरतरफ कर दे तो इसका मतलब ये होता है कि वो बोरिया बिस्तर समेट कर मुस्तक़िलन वापस जा रही है। ये सूरत हाल हो गई थी, लेकिन बहरहाल मुदाखलत हुई, और फिर उसके बाद चीन ने अपना मौक़िफ़ कुछ नरम किया, और ये ऐलान किया है कि हालात बेहतर होने पर ये कंपनी वापस आ जाएगी, और पाकिस्तानी मुलाजमों की बहाली का हुक्म भी कंपनी ने दे दिया। तो ये बिगाड़ जहाँ तक पहुँच गया था, और इमरान खान की परेशानी जो ऊपर से मुदाखलत हुई, तो इस पर इमरान खान ने ये फैसला भी किया कि शाह महमूद कुरैशी को चीन के दौर पर भेजा जाए। वो आज जा रहे हैं, तो अंदेशा है कि कहीं वो वहाँ जाकर कोई ऐसी बोंगी ना मार दे कि मामलात फिर बिगड़ जाएं। ये सूरत हाल दासू पर जो 3 दिन पहले हमला हुआ था दहशतगर्दी का, और उसमें 9 चीनी कारकुन मारे गए थे, ये उसका एक आफशूट था और उसका नतीजा था। बल्कि ज़्यादा सही बात यह है कि उस हादसे का चीन को जो सदमा था वो तो था, वो इस तरह के वाक़यात हो भी सकते हैं, लेकिन चीन को असल गुस्सा और इश्तियाल इस वजह से हुआ कि जो पाकिस्तानी वज़ीरों ने और दफ्तर ख़ारजा ने, शाह महमूद कुरैशी की वजारत ने जो एक इंतहाई तौहीन आमेज़ किस्म का बयान जारी किया कि ये दहशतगर्दी नहीं है बल्कि ये गैस का सिलेंडर लीक हुआ है, उसकी वजह से तब धमाका हो गया, और धमाके की वजह से गाड़ी खाई में जा गिरी, और इस तरह से ये हादसा हुआ। तो इस बात पर चीन मुश्तिल हो गया कि इतने संगीन वाक़े को पाकिस्तानी हुकूमत एक मजाक बनाकर रखना चाहती है। ये सूरत हाल किसी भी मुल्क के साथ होती, किसी भी मुल्क के साथ कोई हादसा होता और पाकिस्तानी हुकूमत ऐसा रवैया अख्तियार करती तो उसने मुश्किल हो जाना था। और चीन तो खैर भरा बैठा है, क्योंकि सी पैक को जब आसिफ बाजवा को लगाया गया था तो चीन का माथा उसी वक्त ठिनका था कि अब सी पैक की खैर नहीं। उसके बाद एक एक करके सी पैक के सारे मनसूबे बंद होते गए, हत्ता कि वो रेलवे की बहाली का मनसूबा भी ठप कर दिया गया, और इमरान खान की मुदाखलत पर ठप हुआ। तो ये पाकिस्तान चीन के तल्लुकात को बिगाड़ने की हुकूमत की जो कोशिश थी, दरअसल ये उस सफ़र का नुक्ता अरूज थी जो 2014 में इमरान खान ने धरने के मौके पर कहा था। और उस मौके पर आपको याद होगा कि एक शेख रशीद की तरफ से एक बयान भी इस तरह का आया था, जिसका मफहूम ये था कि सी पैक नहीं बनना चाहिए, या हम सी पैक को पता नहीं क्या कर देंगे क्या नहीं कर देंगे, कोई इस किस्म का बयान था। वो भी चीन के नोटिस में था, और उसके बाद सी पैक के साथ जो रवैया रखा गया, सी पैक के साथ नहीं बल्कि चीन की दूसरी कंपनियों के साथ भी। और आपको याद होगा कि एक कंपेन चली थी कि चीनी दुल्हनें आती हैं और यहाँ से लड़कों को ले जाती हैं, और फिर बड़ा जुल्म होता है और बड़ा फ्रॉड होता है, और वो सारे का सारा वाक़या झूठ था। शायद कोई एक आध चीनी लड़की ने किसी से शादी की होगी, लेकिन ये कंपेन कि एक नौसरबाज चीनियों का एक ग्रोह है जो पाकिस्तान में आकर इस तरह की ठगी कर रहा है, ये कंपेन जो थी ये पीटीआई की तरफ से चलाई गई। चीन का उसको भी रंज था, और चीन के सरमायाकार कंपनियों के साथ जो सलूक हो रहा है, यानी जिन कंपनियों ने पाकिस्तान में सरमाया लगाया हुआ है उनको ये जो वाजबात नहीं दे रही है हुकूमत, और जानबूझकर टाल मटोल कर रही है। चुनांचे चीनी सरमायाकार कंपनियों ने पाकिस्तान में सरमायाकारी भी बंद कर दी है। ये भी एक बड़ी ट्रेजिडी है जिसकी तफसीलात अखबारात में उस तरह से नहीं आ रही, मीडिया पर उस तरह नहीं आ रही जिस तरह आनी चाहिए। यानी एक साजिश के तहत, एक मनसूबा के तहत, एक मुनज़्ज़म प्लानिंग के तहत पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात ख़राब किए जा रहे हैं, और ख़राब करने वाली ये गवर्नमेंट है, संभालने वाली फ़ौज है। फ़ौज की मुदाखलत से अब कुछ मामलात उस हद तक नहीं गए जहाँ जाने का ख़तरा था, या जहाँ पहुँच चुके थे वहाँ से वापसी हो गई है थोड़ी सी। लेकिन अब भी पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात जो हैं वो बहुत परेशान कुन है, और सी पैक के मुस्तकबिल पर नए सिरे से वालिया निशान उठ खड़े हुए हैं। क्योंकि पहले ये समझा जा रहा था कि इमरान खान ने इसको ठप कर दिया है, लेकिन चीन इंतज़ार में है, और जब भी कोई सूरत हाल में तब्दीली पैदा हुई
تو یہ سی پیک کا منصوبہ پھر سے بحال ہو جائے گا، لیکن اب جو صورتحال بنی ہے اس سے لگتا ہے کہ یہ معاملہ بہت زیادہ خطرے میں ہے، اور عمران خان کی جو چالیں ہیں چین کے خلاف، پاکستان کے منصوبوں کے خلاف، وہ قدرے کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کس حد تک مداخلت کرتی ہے اور پاک چین تعلقات کو بچاتی ہے، کیونکہ ایک بات سمجھنے کی ہے، اور ہر آدمی کو، ہر شخص کو اس کا پتہ بھی ہے کہ اگر چین کے ساتھ ہمارے تعلقات ختم ہو گئے تو ہم مکمل طور پر امریکہ کے رحم و کرم پر ہوں گے۔ اور ناظرین، چین کے ایک اخبار نے جو نوٹ لکھا ہے وہ بھی بڑا خطرناک ہے۔ اس نے لکھا ہے کہ اگر پاکستان اجازت دے تو چین کے طیارے، ڈرون طیارے اور میزائل ان دہشت گردوں کا خاتمہ کر سکتے ہیں اگر پاکستان ان دہشت گردوں کو ختم کرنے کے قابل نہیں ہے۔ تو یہ اخبار کا اداریہ، ظاہر ہے آپ سمجھتے ہیں چین میں کمیونسٹ پارٹی، سنگل پارٹی رول ہے، اور وہاں کوئی اخبار حکومت کی ہدایت کے بغیر یہ ایسی چیز نہیں چھاپ سکتا جو کہ خارجہ پالیسی کے ضمن میں بہت زیادہ نتائج کی حامل ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چین نے جو بات ڈپلومیٹک طریقے سے، سفارتی ذرائع سے جو کہنے کی صورت میں بہت زیادہ سنگین ہو جاتی ہے اور خطرناک ہو جاتی ہے، اس کو ایک اخبار کی زبانی کہلوا دیا اور پاکستان تک یہ میسج پہنچ گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مستقبل میں ہمیں امریکہ کے ڈوم اور کے ساتھ ساتھ چین کے ڈوم اور کا بھی اندیشہ رہے گا، اور یہ سب عمران خان کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور عمران خان کی وجہ سے کیا کچھ نہیں ہوا ہے۔ ناظرین، یہ پاک چین معاملات ہیں جو اگلے چند دنوں میں ان پر گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ شیخ رشید اور عمران خان کا ٹولہ کوئی بھی واردات چین کے ساتھ کر سکتا ہے۔ تو اس دوران ایک دلچسپ بات، اگر اس کو دلچسپ کہنا درست ہے، میرا خیال ہے دلچسپ نہیں بلکہ شرمناک بات کا جو علم ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ازبکستان میں جو کانفرنس ہوئی تاشکند میں، تو اس میں عمران خان بھی گیا، اس کے ساتھ یہ وزیر خارجہ بھی تھا، شیخ رشید بھی تھا، اور دوسرے ملکوں کے وزرائے اعظم تو نہیں آئے، لیکن کسی کا صدر تھا تو کسی کو کوئی اور۔ تو خبر یہ ہے کہ جب ازبکستان کا صدر خطاب کر رہا تھا تو اس خطاب کے موقع پر سٹیج کے پیچھے ایک پاکستان کا نقشہ لگا ہوا تھا، نقشہ آویزہ تھا، اور چونکہ پاکستان اس تقریب میں شرکت کر رہا تھا، اس لیے پاکستان کا لحاظ کرتے ہوئے پاکستان کا نقشہ بھی وہاں دیوار پر نصب تھا، اور اس نقشے میں کشمیر، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو بھارت کا حصہ بنایا گیا تھا، اور پاکستان نے اس پر احتجاج نہیں کیا۔ احتجاج کیوں نہیں کیا؟ اس کا راز افغانستان کے صدر کے ترجمان نے اپنے ایک ٹویٹ میں کھولا۔ اس نے ٹویٹ کیا، افغان صدر کے خصوصی سیکرٹری عزیز امین نے اپنے ٹویٹ میں بتایا کہ یہ نقشہ جو ہے یہ پاکستان کا سرکاری طور پر منظور شدہ نقشہ ہے۔ یہ کتنا خوفناک انکشاف ہے کہ پاکستان نے اس نقشے کی منظوری دی ہے، وہ نقشہ چھاپا ہے جس میں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو بھارت کا حصہ بنایا گیا ہے۔ اور نہ صرف یہ ہے کہ پاکستان نے کوئی احتجاج نہیں کیا، عزیز افغان صدر کے مشیر کے اس ٹویٹ کی تردید نہیں کی، بلکہ کوئی وضاحت تک نہیں کی۔ اصولاً ایسا ہوتا ہے کہ اگر اس طرح کا نقشہ کسی ملک کے مہمان کی موجودگی میں سامنے آ جائے اسٹیج پر، تو فوری طور پر یا تو احتجاج کیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کیوں کیا، اور اگر میزبان ملک یہ کہے کہ یہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے تو پھر ایک وضاحت جاری کر کے معاملہ ٹھپ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن پاکستان نے نہ تو احتجاج کیا، نہ کوئی وضاحت کی، نہ کوئی تردید کی۔ اس مسئلے کا اپوزیشن کو نوٹس لینا چاہیے، اور یہ حکومت سے جواب طلبی کرنی چاہیے کہ کیا یہ نقشہ واقعی اس کی منظوری سے وہاں چھاپا گیا ہے یا کوئی دوسرے معاملات ہیں۔ ناظرین، یہ اس کے علاوہ کل آزاد کشمیر میں عمران خان نے بھی جلسہ کیا، اور پیپلز پارٹی کی آصفہ بھٹو زرداری نے بھی جلسہ کیا۔ مریم کا جلسہ تو سب سے بڑا تھا، آصفہ زرداری کا جلسہ بھی خاصا بڑا تھا۔ عمران خان کے جلسے کی صورتحال آپ نے دیکھ لی ہوگی کہ کرسیاں لگائی گئی تھی اور کرسیوں کے درمیان میں بہت سارا خلا تھا، اور حاضرین کی تعداد جو تھی وہ شرمناک حد تک کم تھی، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان وہاں زیادہ کھل کر نہیں بول سکا، اور چند ایک فکرے نواز شریف کی مذمت میں کہنے کے بعد یہ اعلان کرنے کے بعد اس نے تقریر ختم کر دی کہ آزاد کشمیر کے اچھے دن آنے والے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ ظاہر ہے آزاد کشمیر کے لوگ بہت بری طرح ڈر گئے ہوں گے، کیونکہ پاکستان پر تو اچھے دن آ ہی چکے ہیں 3 سال سے، اور ہر آنے والے دن کے ساتھ ان اچھے دنوں کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تو اب اس نے یہ خوشخبری سنا دی ہے کہ یہی اچھے دن اب آزاد کشمیر میں بھی آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ آزاد کشمیر والوں پر رحم کریں۔ ناظرین، اسی پر خدا حافظ۔